अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। है आज भी ज़माने में चर्चा हुसैन का, है आज भी ज़माने में चर्चा हुसैन का, चलता है सारी दुनिया में सिक्का हुसैन का। भारत में गर्व आता तो भगवान कहते हम, भारत में गर्व आता तो भगवान कहते हम। हर हिंदू नाम पूजा में जपता हुसैन का, हर हिंदू नाम पूजा में जपता हुसैन का। रावण की तरह मिट गया दुनिया से तो यजीद, लेकिन दिलों पे आज भी है कब्ज़ा हुसैन का। सरपना जो पटकती है प्यासों की याद में, लेती है नाम गंगा व जमुना हुसैन का। जय सिंह पनाह मांगेगी मुझसे चिता की आग, जय सिंह पनाह मांगेगी मुझसे चिता की आग। मर हिंदू हूँ मैं हिंदू हूँ मगर हूँ शैदा हुसैन का। है आज भी ज़माने में चर्चा हुसैन का। एक हिंदू का इजहार अकीदत है उसके मज़हब के मुताबिक, उसके ईमान और उसके अकीदे के मुताबिक। मुहर्रम की घड़ियाँ तारीख है एक पीछे, मुहर्रम के महीने के तकद्दुस की, एहतराम की, हुर्मत की एक पूरा निज़ाम है। और मुहर्रम के साथ इमाम हुसैन की निस्बतें, हज़रत हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब, उनकी निस्बतें बहुत अजीब हैं। अब सोचने की बात यह है कि उन्होंने हमें दिया क्या है। इमाम हुसैन की ज़िंदगी का सबसे पहला निज़ाम तकवा है, और तकवा नेकी करने को नहीं कहते। किसी ने हज़रत अब्बास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से पूछा तकवा किस चीज़ का नाम है। तो पूछा ना करने का नाम है, करने का नाम तो नहीं है। फरमा दीजिए क्या करने का नाम, क्या ना करने का नाम। फरमाया तकवा गुनाह ना करने का नाम है। एक बंदा बहुत ज़्यादा नेकियां करता है और फिर बहुत गुनाह करता है, उसको मुत्तकी ना कहा जाएगा। फ़लसफ़ा हुसैन तकवे का नाम है, फ़लसफ़ा हुसैन कुर्बानियों का नाम है। फ़लसफ़ा हुसैन पानी नहीं मिल रहा, प्यास की शिद्दत है, मैं उस जगह को जाके खुद देख के आया हूँ, करबला की उन वादियों में, लेकिन इस बात का इस पैगाम का नाम है कि वहाँ हराम नहीं चलेगा, वहाँ मशकूक नहीं चलेगा, वहाँ हलाल तय्यब और ताहिर ज़िंदगी चलेगी। एक निज़ाम है। और फ़लसफ़ा हुसैन सजदों का नाम है कि जंग जारी है और नमाज का वक्त आया, आधों ने नमाज पढ़ी, आधों ने जंग की, फिर उन्होंने नमाज पढ़ी, सजदे कज़ा नहीं हुए और सजदे अदा हुए हैं। और फ़लसफ़ा हुसैन दुआओं का नाम है। वहाँ करबला की वादियों और घड़ियों में इमाम हुसैन ने बहुत दुआएं मांगी, और वो दुआओं की पूरी किताबें इस वक्त मौजूद हैं। वो दुआएं क्या थीं? जिसमें अल्लाह की मोहब्बत, जिसमें अल्लाह के साथ इश्क, जिसमें उसकी ज़ात आली के साथ ताल्लुक़ और मोहब्बत, उन दुआओं का नाम है। और फ़लसफ़ा करबला का एक पैगाम देता है कि ख्याल करना, जब एक तरफ हक है और एक तरफ ना हक है, और वो हक हलाल की शक्ल में आए, तय्यब ताहिर की शक्ल में आए, हलाल की शक्ल में, तय्यब ताहिर की शक्ल में आए, तो फिर हलाल कभी ना छोड़ना। और हराम के ऊपर तुम्हें कायनात क्या तख्त मिल जाए, उसको कभी उसके करीब ना जाना। ज़िंदगी का एक सफ़र में आप तय कर रहे हैं और तय करेंगे मौत तक। वो हस्तियाँ ज़िंदगी का सफ़र तय कर गईं, लेकिन उन्हें हम मुर्दा नहीं कहेंगे। बुलिया बुलिया सी मरना नहीं गोर पे आ कोई हो, कि हम मरने वाले नहीं हैं। अल्लाह के आशिक हमेशा ज़िंदा होते हैं, और अल्लाह के आशिक हमेशा ज़िंदा होते हैं और ज़िंदगी का सफ़र तय करते हैं।
عاشق ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں، اور عاشقوں کی زندگی ہی اصل زندگی ہے، اور وہ زندگی ایسی زندگی ہے جس زندگی کے بعد موت نہیں ہے۔ ایک عجیب واقعہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے، ایک شخص اپنی والدہ کے قبر پہ جاتا تھا اور قرآن پڑھتا تھا، تو خواب میں والدہ آئیں، کہنے لگی بیٹا تو آ کے نا کچھ دیر بیٹھ جایا کر، پھر قرآن پڑھا کر، اس سے پہلے قرآن نہ پڑھا کر۔ کیوں؟ جب تو آتا ہے قرآن کا نور تجھے گھیر لیتا ہے، بیٹا میں تجھے دیکھ نہیں سکتی، تیرے قرآن پڑھنے سے میری قبر نوری، نورانی، روحانی، اس میں روشنی، اس میں برکت، لیکن میں تجھے دیکھنا بھی چاہتی ہوں، ماں ہوں، ماں کی مامتا بیٹے کو دیکھ کے بھی کلیجہ ٹھنڈا کرتی ہے۔ یہ زندہ ہوتے ہیں، ان کو موت نہیں آتی، انتقال ہوتا ہے، انتقال کہتے ہیں منتقل ہوتے ہیں ایک عالم سے دوسرے عالم، یہ عالم شہود ہے، عالم ارواح سے آئے ہیں ہم، اور عالم برزخ کا سفر ہمارا جاری ہے، آنے والا ہے، جس کا نام موت ہے، فنا ہے۔ ان ہستیوں نے ہمیں ایک پیغام دیا، ان ہستیوں نے ہمیں ایک زندگی کا سبق دیا کہ کبھی بھی زندگی میں اگر یہ نظام آ جائے تو پھر حلال اور حرام کی پہچان کرنی ہے، پھر حق اور ناحق کی پہچان کرنی ہے، اور حلال اور حرام میں اگر کنبا جا رہا اور معصوم بچے جا رہے، اور پھر یہ نہیں دیکھنا کہ کون جا رہا، پھر دیکھنا یہ ہے کہ اللہ کی راہیں، سچی راہیں کون ہیں اور کہاں ہیں اور کیسے ہیں۔ امام حسین کی زندگی میں اور ان کا جتنا بھی قافلہ تھا، ان کی زندگی میں کچھ وظائف بھی ملتے ہیں جو میں لوگوں کو بہت بتاتا ہوں، اور اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے اور اس سے بہت نفع ہوتا ہے۔ ایک عمل دیتا ہوں، بہت زندگی میں کام آئے گا، ان مبارک گھڑیوں کے حوالے سے ایک عمل دیتا ہوں اور اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ وہ عمل یہ ہے کہ آپ 2 تسبیح سورۃ فاتحہ کی پڑھیں، اول آخر 3 دفعہ درود شریف، اور سورۃ فاتحہ کی 2 تسبیح پڑھ کے اور اس کا ہدیہ حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں، اور اگر چاہیں تو 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی پڑھ لیں، 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی، اور اس کا ثواب حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں، اور یہ سورۃ اخلاص کا پڑھا ہوا ہدیہ اللہ کی رحمت سے نوروں میں، برکتوں میں اور اللہ کی رحمتوں میں پہنچتا ہے 100%، اور حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں، اور حضور کے گھرانے میں حضور کی بیویاں، بیٹیاں، داماد، نواسے، نواسیاں، یہ حضور کا گھرانہ ہے، اور اس حضور کے گھرانے میں یہ حسینی قافلہ بھی حضور کا گھرانہ ہے، ان کو ہدیہ کریں حضور کے گھرانے کو، اور جو مراد مانگے اللہ عطا کرتا ہے، اور یہ مسلسل عمل کرتے رہیں۔ آپ دن کے کسی وقت صبح شام 2 تسبیح سورۃ اخلاص پڑھ لیں، ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھیں، اور اول آخر درود پاک پڑھیں، اور پھر یہ تسبیح آپ ان کی خدمت میں ہدیہ کر دیں۔ آپ کا کوئی مسئلہ ہے، آپ کی کوئی مشکل ہے، آپ کی کوئی پریشانی اور ناممکن ہے، اس مسئلے، مشکل اور پریشانی میں یقیناً آپ کے لیے خیر کی، برکتوں کی اور رحمتوں کی